13 लोगों की हुकूमत है भाई, 13 महीने भी अभी पूरे नहीं हुए आपको, आपने बेड़ा गर्क कर दिया मुल्क का। सच बोलना चाहिए हमें भाई। हम समझते थे पीछे कोरोना के दौरान कि पिछली हुकूमत ने हमें तबाह कर दिया है, ये पता नहीं कहां ले जा रहे हैं। आज हमें लग रहा है नहीं यार, ऐसा तो नहीं था, ये तो इनसे नहीं चल रहा है। डार साहब को ऐसे बुलाया गया जैसे टार्जन की वापसी हो रही है। इतना शोर मचा कि डार साहब जब आएंगे डॉलर 150 पे आ जाएगा, पेट्रोल 100 पे आ जाएगा। वो डॉलर ही डार साहब को बहा के ले गया। आप ऐलान करते हैं, सूबे मानते नहीं है। विफाक 27 किलोमीटर के अंदर फैजाबाद तक हुकूमत हो जाती है, चलो ये ऐलान हो गया, विफाकी हुकूमत ऐलान कर दिया, फैजाबाद से आगे मानता कोई नहीं। सबसे बड़ा बोझ आप हमारे ऊपर है। अरबों रुपए आपकी तनख्वाहें, अरबों रुपए की आपकी मराहत है। हम क्या करते हैं, सुबह से आते हैं, रात 12-1 बजे तक जलील होते हैं। हाजा आसिफ साहब ने बात की कि हमसे जो मुशावरत हुई थी, ताजरों को हमने एतमाद में लिया है। जैसे मेरे भाई कह रहे हैं, हमने उनको तजावीज दी थी और मैंने कहा था कि 10 बजे से पहले कारोबार और रेस्टोरेंट 12 बजे से पहले हम बंद नहीं करेंगे। हमने दूसरी उनको तजवीज ये दी थी कि हम ऐलान कर देंगे पूरे मुल्क में जो ताजिर 10 लाइटें जलाता है वो 5 जलाएगा, जो 20 चलाता है वो 10 चलाएगा। लेकिन आप मेहरबानी करें, दुनिया की मिसाल हमें न दें। दुनिया में पेट्रोल मुफ्त नहीं होता है, दुनिया में गैस मुफ्त नहीं होती है, दुनिया में बिजली मुफ्त नहीं होती है, दुनिया में गाड़ियां मुफ्त नहीं होती हैं जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं, दुनिया में घर मुफ्त नहीं है। सबसे बड़ा बोझ आप हमारे ऊपर हैं। अरबों रुपए आपकी तनख्वाहें, अरबों रुपए की आपकी मराहत है। हम क्या करते हैं, सुबह से आते हैं, रात 12-1 बजे तक जलील होते हैं। कौन शौक से बैठता है दुकान पे? दुकानदार उस वक्त घर जाता है जब वो देखता है कि मेरे अखराजात अब पूरे हो गए हैं। और अगर किसी वजह से खुदा न खास्ता उसका रेस्टोरेंट या दुकान बंद हो जाए एक दिन, तो उसको मुश्किलात होती है, फिर वो महीना पूरा उसको पूरा नहीं कर सकता है। ये किसको पता है? ये क्या जाने कि दुकानदार, ये होते दुकानदार। ख्वाजा आसिफ साहब, वजीर आजम साहब, आप मेरे साथ दुकान खोलते, रेस्टोरेंट खोलते, मैं पूछता आप क्या कह रहे हैं। खुदा के लिए ऐसा काम न करें। दूसरे सूबे आपकी बात नहीं मान रहे हैं। या 18वीं तरमीम आपने ही की थी मंजूर, उसका आज नुकसान हो रहा है। कल कोरोना में भी हो रहा था और आज भी हो रहा है कि आप ऐलान करते हैं, सूबे मानते नहीं है। विफाक 27 किलोमीटर के अंदर फैजाबाद तक हुकूमत हो जाती है, चलो ये ऐलान हो गया, विफाकी हुकूमत ऐलान कर दिया, फैजाबाद से आगे मानता कोई नहीं है। तो भाई इस तरह के काम नहीं करें। हमने उस मुशावरती जो मीटिंग थी उसमें साफ कहा था कि आप पहले सूबों के साथ बैठें, पहले आप एक पिच पे तो है हुकूमत, फिर हमारे साथ बैठे, फिर जब आप हमारे साथ बैठे हम आपको अच्छा रास्ता बताएंगे। लेकिन आप इस तरह करेंगे तो फिर हम आपकी बात ये नहीं मानेंगे। देखिए, ये मुल्क हमारा है, हमें इसका एहसास है। सबसे ज्यादा ताजिर इस मुल्क को चलाने में अहम किरदार अदा कर रहा है, आपका कोई नहीं है। आप प्रोटोकॉल अभी तो ले रहे हैं, 2-2 गाड़ियां आगे पीछे होते हैं। जब आप हुकूमत से उतरते हैं तो वही पुलिस आपके पीछे होती है, वही पुलिस आपको सेंटर में बिठा के काबू किया होता है। तो बराए मेहरबानी ये प्रोटोकॉल छोड़ दें, ये मुफ्त बिजली छोड़ दें, ये मुफ्त गैस छोड़ दें, ये जो मराहत है आपकी ये छोड़ दें, ये हवाई जहाजों पे मुफ्त चढ़ना छोड़ दें। जब आप ये छोड़ देंगे मुल्क कसम से ठीक हो जाएगा। और जब आप अपना हीटर और एसी बंद करेंगे, हर गरीब का पंखा चलेगा। और कारोबार के लिए मैं गुजारिश करूं, कारोबारी तबके में, एक लैरी किंग के प्रोग्राम में उसने रेगन से कहा कि आप मुल्क के सदर बने, आप किससे बात करेंगे सबसे पहले? तो उन्होंने कहा मैं ताजरों से बात करूंगा। ये ताजरों से बात करने के लिए तैयार नहीं है। देखें, ये ताजिर ही इस मुल्क को, मुझे बताए कोई कि कौन और टैक्स देता है? सरकारी लोग कोई टैक्स नहीं देते हैं। उनका अगर 10,000 रुपया कटता है तो 5 लाख की मराहत ले लेते हैं। वो सारी चीजें हेल्थ तक मुफ्त होती हैं। दुकानदार को एक डिस्प्लिन की गोली नहीं देते हैं। लेकिन आप कहते हैं ये टैक्स चोर है, ये जखीरा अंदोज है, ये मुनाफाखोर है, ये हमारी बात नहीं मानता है। और भाई हम आपकी बात नहीं मानेंगे इसलिए कि आपकी बात जायज नहीं है। आप दलील के साथ हमारे साथ बात करें, हम आपके साथ बात करने के लिए तैयार हैं। लेकिन इस तरह आप एकदम से जबरदस्ती, 13 लोगों की हुकूमत है भाई, 13 महीने भी अभी पूरे नहीं हुए आपको, आपने बेड़ा गर्क कर दिया मुल्क का। सच बोलना चाहिए हमें भाई। हम समझते थे पीछे कोरोना के दौरान कि पिछली हुकूमत ने हमें तबाह कर दिया है, ये पता नहीं कहां ले जा रहे हैं। आज हमें लग रहा है नहीं यार, ऐसा तो नहीं था, ये तो इनसे नहीं चल रहा है।
ڈار صاحب کو ایسے بلایا گیا جیسے ٹارزن کی واپسی ہو رہی ہے. اتنا شور مچا کہ ڈار صاحب جب آئیں گے ڈالر 150 پہ آ جائے گا, پٹرول 100 پہ آ جائے گا. وہ ڈالر ہی ڈار صاحب کو بہا کے لے گیا. مطلب خدا کا خوف کریں. اس طبقے کو آپ اسٹریٹ لائٹ آپ دیکھیں پورے ملک کی 500 واٹ کا 2 بلب ہوتے ہیں ایک کھمبے پہ, وہ چل رہے ہیں. ان کو یہ ہم انہیں کہتے ہیں وہ 10 بجے کے بعد ان کو آن کر دیں. 6 سے 10 بجے تک پیک آورز ہیں, اور اس پیک آورز میں تاجر ہو, ریسٹورنٹ والا ہو یا شادی ہال والا, سب سے مہنگی بجلی خرید رہا ہے. اور بھائی اچھا جو خریدار ہوتا ہے اس کو چیز دی جاتی ہے, اور 10 بجے کے بعد واپڈا ہمیں کہتا ہے کہ یار کوئی تو بجلی جلائے, کوئی ہے جو بجلی جلائے. کیونکہ 10 بجے کے بعد 90% دکانیں بند ہو جاتی ہیں. اگر آپ کے ریسٹورنٹ رہ جاتے ہیں تو ان کو بجلی دیں, یہ چلائیں گے تو آپ کو پیسے آئیں گے, اور سب سے زیادہ پیسے آئیں گے. کوئی مشکل یہ میرے خیال میں تاجروں کا 1% بھی نہیں بنتے ہیں جو ریسٹورنٹ ہیں. اور اگر 1% کو آپ بجلی نہیں دے سکتے تو پھر آپ نے کرنا کیا ہے؟ یہ آپ کو پیسے دے رہا ہے, جو آپ کو پیسے دے رہا ہے اس کو چلائیں, جو نہیں دے رہا ہے اس کی بجھائیں. ایسے نہیں چلے گا کہ آپ جو مرضی کریں گے. اب ملک چینج ہو گیا ہے, عوام کو تھوڑا سا شعور آ گیا ہے کہ نہیں یار ایسے نہیں ہوگا. خواجہ صاحب آپ برائے مہربانی, صوبوں نے آپ کی مانی نہیں ہے, اس کو واپس لیں. اور اگر آپ توانائی بچانا چاہتے ہیں تو پہلے خود مثال بنیں. ساری چیزیں آپ کہیں گے آج ختم ہے, یہ 30%, یہ 20%, یہ 10% اس میں کم کر دیا. کس نے دیکھا وہاں جا کے کہ آپ نے 30% کم جلا رہے ہیں؟ ہمیں تو عام جائے نا, تاجر داخل کوئی نہیں ہونے دے گا یہ ریڈ زون سے آگے. اور بھائی نہ کریں اس ملک کے ساتھ, یہ مذاق نہ کریں. ہم کسی صورت بھی 8:30 بجے دکانیں بند نہیں کریں گے. اور یہ کہہ رہے ہیں جی شادی ہال 10 بجے, اور شادی ہال تو پہلے ہی 10 بجے بند ہوتے ہیں. پتا ہے نا آپ کو, شادی ہال 10 بجے بتیاں بند کر دیتے ہیں, وہ بند ہو جاتا ہے. اور آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ شادی ہال تو جی پہلے بند ہو جاتے ہیں, لہذا ہم دکانوں کے لیے احکامات دے رہے ہیں. بالکل نہیں. آپ سیاسی عدم استحکام کا شکار ہیں. جب تک آپ سیاسی استحکام ملک میں نہیں لائیں گے, یہ اسی طرح کی پہلے ایسا ہوتا تھا جب حکومت ٹوٹ رہی ہوتی تھی یا کچھ ہوتا تھا, لوگوں کے ذہن میں ہوتا تھا مارشل لا لگنے والا ہے یا حکومت, دو میں سے کچھ ہو جاتا تھا. یہ کچھ بھی نہیں ہو رہا, ہم ادر میں لٹکے ہوئے ہیں. جب ہم لٹکے ہوئے ہیں تو ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی. اسٹاک ایکسچینج ہمارا کام نہیں کر رہا ہے, ہم پریشانی کے عالم میں ہیں کہ بھائی سیاست دان جب ایک پچ پہ کھڑے ہوں گے, الیکشن ہو جائے. دیکھیں میں غیر سیاسی آدمی ہوں, ہم نے پچھلی حکومت کے خلاف بھی انتہا کے احتجاج کیے ہیں, ریڈ زون میں داخل ہوئے ہیں, سرینا چوک میں گئے ہیں, وزیر اعظم ہاؤس کا گھیراؤ کیا ہے. لیکن ہم گزارش کر رہے ہیں کہ آپ برائے مہربانی ملک میں الیکشن کرائیں. ایک مضبوط حکومت آپ کی آئے یا جس کی آئے, وہ پھر صحیح معنوں میں ایک وہ ہو جائے گا کہ لوگ مان لیں گے کہ اب حکومت آ گئی ہمارے لیے اچھا کرے گی, ہر کام ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا. لیکن اس وقت حکومت کا دھیان کہیں اور ہے. صبح سے رات تک تمام منسٹر, کسی ٹی وی چینل پہ کوئی سوال کسی منسٹر سے کوئی کرے, کسی ایم ایل اے سے کرے, وہ عمران کہتا ہے, عمران خان. او بھائی بس کر دیں یار, آپ جب سے آئے عمران خان کہہ رہے ہیں, اب عوام کر لیں نا, مہربانی کریں عوام کی بات کر لیں. ملک کو اگر ٹھیک کر سکتے ہیں تو کر لیں, نہیں تو الیکشن کرائیں تاکہ ملک اچھائی کی طرف چلا جائے, بہتری کی طرف چلا جائے. ہم واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ 10 بجے سے پہلے دکانیں نہیں بند کریں گے. اور ایک گزارش کر دوں, سوال بیٹھتا ہے کہ تاجر ایسا کیوں کرتے ہیں. ملک میں 10 بڑے شہر ہیں جس میں 10 بجے تک دکانیں کھلی رہتی ہیں, باقی تمام شہروں میں آلریڈی 8 بجے بند ہو جاتی ہیں. وہ کراچی ہے, وہ ملتان ہے, وہ پشاور ہے, وہ کوئٹہ ہے, وہ لاہور ہے, وہ فیصل آباد, سیالکوٹ, راولپنڈی, اسلام آباد ہے, باقی پشاور ہے. یہ شہر ہیں جن میں بجلی 10 بجے, اور 10 بجے کے بعد تو ہم بند. دوسرا ہم نے ان کو کہا دکانیں بند نہیں کریں, 1 گھنٹہ بجلی بند کر لیں. بھائی 9 سے 10 بجے تک آپ بجلی بند کر لیں, 8:30 کہہ رہے ہیں نا, 9 سے 10 جب بجلی بند ہوگی تو ہمارے یو پی ایس چل جائیں گے, کوئی جنریٹر چلا لے گا, جنریٹر بھی 1% بھی نہیں ہوتے مارکیٹوں میں, تو یہ کام چل جائے گا. لوگ 10 بجے تک گھروں کو چلے جائیں گے, تو وہ کیا کہتے ہیں, سانپ بھی مر جائے گا, لاٹھی بھی بچ جائے گی, توانائی بھی بچ جائے گی, اور کاروبار کا پہیہ چلتا رہے گا. کاروباری پہیے کو روک کر توانائی بچانا کوئی عقل مندی نہیں ہے. جناب ممتاز صاحب.